अस्सलाम वालेकुम जी। जहांगीर खान आपकी खिदमत में हाजिर है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में इस वक्त हवाएं चलना शुरू हो चुकी है, क्योंकि पिछले एक हफ्ते से हम देख रहे थे कि जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर मुश्किल वक्त है और जिस तरीके से क्रैक डाउन, गिरफ्तारियां हो रही है, कारकुनान आगे पीछे मूव कर रहे हैं गिरफ्तारियों से बचने के लिए। अगर कहा जाए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तारीख का एक बहुत मुश्किल वक्त इस वक्त उन पर है, तो ये गलत ना होगा। इस तमाम तर सूरत हाल में इमरान खान की जानिब से भी ये कहा गया 2 दिन पहले कि 14 दिनों के अंदर मामलात बेहतरी की जानिब चलना शुरू हो जाएंगे। और इस वक्त जो खबरें आ रही हैं, 2 एक्सक्लूसिव खबरें इस वक्त आ रही हैं, और ये खबरें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक ताज़ा हवा का झोंका साबित हो रही हैं। ये 2 एक्सक्लूसिव खबरें क्या है, और साथ ही साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से उन लोगों के खिलाफ, उन पार्टी रहनुमाओं और कारकुनान के खिलाफ एक फैसला किया गया है जो इस मुश्किल वक्त में साइडलाइन है, खामोश हैं और पार्टी का उस तरीके से साथ नहीं दे रहे जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने अच्छे वक्तों में उनका साथ दिया जाता था। अब उनके हवाले से इमरान खान ने क्या फैसला किया है, तीनों एक्सक्लूसिव बड़ी खबरें हैं, एक एक करके आपके सामने रखने जा रहे हैं। जनाबे वाली पहली जो अच्छी खबर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, वो ये है कि लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 72 अरकान कौमी असम्बली के जो इस्तीफे मंजूर किए गए थे, उस हवाले से जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था, उसको कल अदम करार दे दिया गया है लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से। इस तमाम तर सूरत हाल में लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम ने रियाज फतियाना और दीगर की जो दरख्वास्त थी उस पर यह फैसला सुना दिया है। और इस तमाम तर सूरत हाल में फवाद चौधरी, हमाद अजहर, शाह महमूद कुरैशी और दीगर जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर लीडरशिप है, उनके जो इस्तीफे हैं, उस हवाले से जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था उसको कलअदम करार दिया गया है। और हिदायत जारी की गई है अदालत की जानिब से कि तमाम तर अरकान स्पीकर के सामने पेश हों और वहाँ पर जो है अपना पॉइंट ऑफ व्यू दें, और उसके बाद स्पीकर साहब इस पर अपना फैसला जारी करें, जिससे बज़ाहिर लग ऐसा रहा है कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वापसी होगी कौमी असम्बली के अंदर। क्योंकि हम देख रहे हैं कि जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पंजाब हुकूमत गई, KPK की हुकूमत से उन्होंने इस्तीफे दिए, तो अब जब वापसी होगी कौमी असम्बली में इन अरकान की, इससे ज़रूर एक अच्छा जस्टर, एक अच्छा कम बैक हो सकता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। इस तमाम तर सूरत हाल में अब बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि ज़रूर ये अरकान कौमी असम्बली जाएंगे स्पीकर के सामने, और जब वहाँ पर कहेंगे कि भाई हमारे इस्तीफे मंजूर ना किए जाए, हमने वो वक्ती तौर पर दिए थे, हालात के तनाजुर में दिए थे, तो हो सकता है कि इनके इस्तीफे जो मंजूर किए गए हैं उसको वापस लिया जाए और इनकी वापसी हो जाए। तो ये अच्छी खबर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। दूसरी अच्छी खबर इमरान खान के लिए है, और वो अच्छी खबर यह है कि लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने जिना हाउस हमला केस में इमरान खान की अबूरी जमानत मंजूर कर ली है। ना सिर्फ ये, बल्कि अदालत ने इमरान खान की 3 मुकदमात में 2 जून तक अबूरी जमानतें मंजूर कर ली हैं और इन्हें शामिल तफ्तीश होने का हुक्म भी दिया है। साथ ही साथ इस मौके पर अदालत की जानिब से कहा गया कि इमरान खान साहब, आप 1 लाख के जमानती मचल के जमा कराएं और अपने तफ्तीश में रुकावट नहीं डालने देनी। इस पर इमरान खान ने कहा कि आप फिक्र मत करें। इस तमाम तर सूरत हाल में आज अदालत पेशी के दौरान जब इमरान खान साहब से सहाफ़ियों ने सवाल किया कि क्या आप जो फौजी तनसीबात पर हमले किए गए, स्पेशली जिना हाउस पर जो हमला किया गया, क्या आप उसकी मजम्मत करेंगे, तो इसमें इमरान खान ने ये कहा कि उन्होंने पहले भी मजम्मत की है और कौन इसकी मजम्मत नहीं करेगा। तो अब लग रहा है कि इमरान खान भी इस बात को इंडोर्स कर रहे हैं, उनको भी ये बात समझ आ चुकी है कि गलती हुई है और ये रेड लाइन क्रॉस की गई है, जिसकी इमरान खान साहब ने मजम्मत की है और कहा है कि जो लोग हैं, इंसाफ है, उनको इंसाफ के कटहरे में लाना चाहिए। और इसके साथ साथ गुज़श्ता रोज़ सदर मुमलिकत की जानिब से भी हमने देखा कि मजम्मत की गई और इमरान खान ने ये बड़ा कैटेगोरिकली कहा है कि वो इस चीज़ को नाकाबिले कबूल समझते हैं और इससे पाकिस्तान की पूरी दुनिया में बदनामी हुई है। पाकिस्तान के जो दुश्मन हैं वो इससे बहुत ज़्यादा खुश हुए हैं। जिस तरीके से हमने देखा कि इंडिया में बहुत ज़्यादा खुशी का इजहार किया गया, तो इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है। अच्छा जी, इसके साथ साथ जो पार्टी के अंदर लोग हैं, इवन के जो बड़े बड़े ओहदों पर बराजमान शख्सियात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर, उनके इस वक्त
حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب بہت زیادہ غصے میں ہے، برہم ہے اور سنجیدگی سے تمام تر شخصیات، تمام تر رہنماؤں کے جو بیانات ہیں، جو ایکٹیویٹیز ہیں، ان کو دیکھ رہے ہیں، پرکھ رہے ہیں کہ کس کس رہنما کی جانب سے کس کس طریقے سے اس مشکل وقت میں پارٹی کے بیانیے کو آگے بڑھایا، پارٹی کا ساتھ دیا، اور کس کس رہنما نے چھپ کر بھاگنے کی کوشش کی، خاموش رہنے میں غنیمت جانی۔ تو اس وقت عمران خان صاحب کی جانب سے باقاعدہ طور پر لسٹیں بھی منگوا لی گئی ہیں ان گرفتار کارکنان کی بھی، رہنماؤں کی بھی، اور یہ ہدایت بھی جاری کی گئی ہے کہ جن جو کارکنان ہیں ان کو گرفتار کیا گیا ہے ان کی قانونی معاونت کی جائے، ان کو سپورٹ کیا جائے، مشکل وقت ہے۔ اور عمران خان صاحب نے ان تمام تر زخمی ارکان کے، کارکنان کے جو لسٹیں ہیں وہ بھی طلب کر لی ہیں، اور ان کی جانب سے یہ بڑا واضح طور پر کہا گیا ہے کہ مشکل وقت میں ہم اپنے کارکنان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ہدایت بھی اپنی قانونی ٹیم کو جاری کی گئی ہے کہ آپ لوگوں نے ان تمام تر جو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ہیں، خصوصاً جو گرفتار ہیں اور جو زخمی ہیں، ان کا خاص خیال رکھنا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جو اہم عہدوں پر براجمان پاکستان تحریک انصاف کے اندر شخصیات ہیں، اس حوالے سے عمران خان صاحب کی جانب سے غور و خوض شروع کر دیا گیا ہے کہ بھئی کون لوگ ہیں جو کہ مشکل وقت میں عمران خان صاحب کو پیٹھ دکھا رہے ہیں، پارٹی کو پیٹھ دکھا رہے ہیں، اور مشکل وقت میں پارٹی کا ساتھ نہیں دے رہے۔ اس حوالے سے عمران خان صاحب نے باقاعدہ طور پر ٹیمیں بھی بتایا جا رہا ہے، ذرائع بتا رہے ہیں کہ تشکیل دے دی ہیں، اور وہ عمران خان صاحب کو اویئر کر رہے ہیں، ان کو بتا رہے ہیں کہ کن کن رہنماؤں کی جانب سے باقاعدہ طور پر پاکستان تحریک انصاف کا جو مشکل وقت ہے وہاں پر ان کو سپورٹ کیا ہے، اور ڈٹ کر پارٹی کے بیانیے کو آگے لے کر چلے ہیں۔ اب جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے اس وقت مشکل وقت ضرور ہے، لیکن یہ جو دو خبریں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اس سے لگ رہا ہے کہ معاملات ہو سکتا ہے اگلے 24 سے 48 گھنٹوں میں بہتری کی جانب چلے جائیں۔ ساتھ ہی ساتھ زمان پارک میں آج آپریشن کے حوالے سے بھی باتیں چل رہی ہیں، جو 40 دہشت گردوں سے متعلق باتیں ہو رہی ہیں کہ 40 دہشت گرد وہاں پر موجود ہیں۔ عمران خان صاحب کی جانب سے گزشتہ رات ہم نے دیکھا کہ باقاعدہ طور پر نہ صرف لوکل میڈیا بلکہ انٹرنیشنل میڈیا کو بھی وہاں پر بلایا گیا اور کہا گیا کہ دیکھیے کہاں پر ہے دہشت گرد۔ تو آج جو ہے ایک بار پھر سے وہاں پر ہو سکتا ہے زمان پارک میں اب سے کچھ لمحوں بعد نماز جمعہ کا وقت دیا گیا تھا کہ نماز جمعہ کے بعد جو مذاکراتی ٹیم ہے حکومت کی جانب سے وہ عمران خان صاحب سے ملنے چاہیں گے، اور ان کے ساتھ جو ہے وہ باضابطہ طور پر ان کو آگاہ کیا جائے گا کہ کس طریقے سے وہاں پر جو سرچنگ کی جانی ہے، اور سرچ وارنٹ بھی وہاں پر دکھائے جائیں گے، اور عمران خان صاحب کو بتایا جائے گا کہ اس طریقے سے وہ باقاعدہ طور پر سرچ آپریشن کرنا جا رہے ہیں۔ تو جناب یہ کچھ اہم ترین اپڈیٹس تھی، ڈیولپمنٹس تھی، میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے۔ رات کو جو ہے بتایا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب قوم کو ایک بار پھر سے اعتماد میں لے سکتے ہیں، سورسز بتا رہے ہیں، چونکہ اس وقت عمران خان صاحب اور ان کی پارٹی پر مشکل وقت ہے، تو ان کی یہ پوری کوشش ہے کہ زیادہ سے زیادہ میڈیا کے سامنے انٹریکٹ کیا جائے، زیادہ سے زیادہ بتایا جائے دنیا کو، قوم کو۔ اور اس وقت عمران خان صاحب اپنے کارکنان کو بھی بار بار یہی کہہ رہے ہیں کہ مشکل وقت ہے، ضرور یہ مشکل وقت ختم ہو جائے گا اور حالات بہتری کی جانب جائیں گے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کس جانب معاملات جاتے ہیں، لیکن اس وقت ذرائع بتا رہے ہیں کہ باتیں چل رہی ہیں کہ حالات کو سلجھایا جائے مزید الجھانے کی بجائے۔ تو اب دیکھتے ہیں اس میں کیا مزید ڈیولپمنٹ سامنے آتی ہے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے جہانگیر خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔